बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 फरवरी बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे जस्टिस बाबर सत्तार साहब का बहुत बड़ा फ़ैसला सामने आया है मोहसिन नकवी और वज़ारत दाखिला से मुतल्लिक। और ये हकीकत है कि अगर जज अपना आइनी इख्तियार इस्तेमाल करने लग जाएँ तो भले आप उनको अहम मुकदमात ना भी दें। मैंने आपको बताया था कि अगर आप उनको अहम मुकदमात नहीं देंगे और हुकूमत को ये लगेगा कि हम अपने मामलात और अपने जजेस और अपनी तैनातियाँ करके और अपने बेंच बना के चीज़ों को आगे बढ़ा सकते हैं, तो मैंने आपको कहा था कि कहीं छोटा सा भी कोई मामला सामने आ जाता है, चूँकि केसेस तो उन जजेस के पास जाने हैं, वो भले किसी कोई किसी की ज़मानत का केस हो या किसी का कोई मामला हो, और जब वो हुकूमत को लाना चाहेंगे, लाइन हाज़िर करना चाहेंगे तो वो कर सकते हैं। लेकिन ये तो एक हाई प्रोफाइल केस था जिसमें बाबर सत्तार साहब की जानिब से बड़ा सख्त हुक्मनामा सामने आया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा, बड़ी डिटेल तफसील है। पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से वज़ारत दाखिला को एक ख़त लिखा गया है। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने वज़ीर दाखिला को ख़त लिखा है जिसमें वकला के लिए असलहा लाइसेंस जारी करने का मुतालबा किया गया है। मीडिया कोऑर्डिनेटर लाहौर हाई कोर्ट चौधरी अहमद शेर जट साहब के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट बार ने वकला को असलहा लाइसेंस जारी करने का मुतालबा किया है। इस हवाले से बार के सदर ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और सेक्रेटरी होम डिपार्टमेंट को ख़त लिखा है। उन्होंने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट बार एशिया की सबसे बड़ी और पुरानी बार एसोसिएशन है। लाहौर हाई कोर्ट बार के 45,000 मेंबरान हैं, 45,000 मेंबरान। अब 22 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहा है जिसमें दो कैंडिडेट्स हैं, एक हामिद खान PTI हमायत याफ्ता आसिफ निस्वाना, जबकि दूसरी जानिब जो गोंदल साहब हैं वो हैं इनके जो भून साहब और आज़म नज़ीर तारड़ ग्रुप के। तो ये 22 को पहले भी PTI के हमायत याफ्ता सदर हैं इस वक्त मौजूदा भी, और अगला जो 22 फरवरी को लाहौर बार एसोसिएशन का, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का, जिसमें 45,000 वोटर है, 45,000 वोटर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का। पहले लाहौर बार एसोसिएशन का भी PTI हमायत याफ्ता इंतखाबात जीता है और अब लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का 22 फरवरी को है इलेक्शन। तो उसमें कहा गया है कि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन एशिया की, जनूबी एशिया की सबसे बड़ी और पुरानी बार एसोसिएशन है। लाहौर हाई कोर्ट बार के 45,000 मेंबरान हैं। वकला इंसाफ की फराहमी में कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि वकला को अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में सिक्योरिटी के मसाइल का सामना है, जिसकी वजह से दीगर स्टेक होल्डर्स की तरह वकला को भी असलहा लाइसेंस जारी किए जाए। आप जानते हैं आए रोज़ जो है, अभी पिछले दिनों में एक ख़बर सामने आई थी कि वकील साहब अपने घर से निकले तो उनको कत्ल कर दिया गया। तो ये एक बहुत बड़ा इशू बन चुका है, जिसकी वजह से बार की जानिब से मुतालबा किया गया है कि वकला के लिए असलहा लाइसेंस का कोटा मुकर्रर किया जाए। अब देखना यह है कि ये असलहा लाइसेंस, चूँकि ये मुख्तलिफ हमारे सरकारी अफसरान को, पुलिस अफसरान को, ब्यूरोक्रेट्स को, जजेस को ये कोटा मुख्तस होता है असलहा लाइसेंस का। तो अब देखना यह है कि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जो इस्तदा है या दरख्वास्त है या ख़त है या मुतालबा है, उस पर वफाकी वज़ारत दाखिला, चूँकि जो इस वक्त हालात चल रहे हैं, हर सूरत वो नवाजना चाहते हैं। ये एतजाज़ हसन साहब ने 2 दिन पहले बात की है, जब उनसे सवाल पूछा गया ना कि इफ्तिखार चौधरी वाला मूवमेंट क्यों नहीं नज़र आ रही वकला में, तो उन्होंने कहा कि 2017 के बाद जो हमारे इदारों ने और जो हमारा निज़ाम है, रियासत ने वकला पे इन्वेस्ट किया है, वकला को तोड़ा है, ग्रुप बंदियाँ हुई हैं, और ये मनसूबा बंदी के ज़रिए उन्होंने कहा कि चूँकि ये जो निज़ाम होता है इसके पास बड़ा अख्तियार होता है, ये तो पूरे मुल्क टूट जाते हैं जब दुश्मन ममालिक के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है। तो जब ये किसी ग्रुप को या किसी एसोसिएशन को तोड़ना चाहते हैं, इनके लिए मसला नहीं होता, और ये इन्होंने इन्वेस्ट किया है और पैसा लगा है, और बाकी भी बहुत सारे इसमें जो चीज़ें हैं वो सामने आई हैं। ये एतजाज़ हसन साहब की जानिब से कहा गया। तो अब हो सकता है कि वकला की इस डिमांड पर भी फौरी तौर पर वज़ारत दाखिला उनको कोई के इनिशिएटिव दे और वो उससे फिर वो मज़ीद खुश करने की कोशिश करे। खैर, दूसरी तरफ आपको याद होगा कि एक केस था, हाई प्रोफाइल केस था, डॉक्टर उस्मान ख़ान, उनकी बेटा जो फैज़ान था जो लापता हो गया, और उसमें नज़र आता है, CCTV फुटेज में नज़र आया कि फैज़ान को कोई लोग आए हैं, यूनिफॉर्म में थे या सादा कपड़ों में थे, वो उसको ले गए हैं। उसके बाद जब ये सामने आया कि जी वो कहाँ से, किस गाड़ी पे लेके गए, वो गाड़ी इस्लामाबाद से कहाँ गई, तो जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने इस पूरे मामले के ऊपर बड़ा तगड़ा एक्शन लिया था।
اس ایکشن کی وجہ سے فیضان اپنے گھر واپس آ گیا، لیکن یہ وہ واحد کیس ہے جس میں جو ڈاکٹر عثمان ہیں انہوں نے اپنا مقدمہ اور اپنی درخواست واپس نہیں آئی تھی، واپس نہیں لی تھی کہ جی وہ جیسے کہا جاتا جی کہ وہ شمالی علاقہ جات گئے تھے اور واپس آ گئے ہیں۔ تو یہ ڈاکٹر عثمان کی جو درخواست تھی وہ واپس انہوں نے نہ لی۔ انہوں نے بابر ستار صاحب کو کہا کہ اس کے اوپر آپ پوری کی پوری انویسٹیگیشن کریں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم آپ کو بتائیں گے کہ کون اس میں انوالو تھا۔ اس کے بعد حکومت کی جانب سے خیر اعتراض بھی کیا گیا کہ اب اس معاملے کو ختم کر دینا چاہیے، چونکہ وہ بادیاب ہو گیا ہے، وہ گھر آ گیا ہے، جو مغوی ہے وہ مل گیا ہے، تو اب اس معاملے کو وائنڈ اپ کر دیا جائے۔ یہ حکومت کی جانب سے بار بار یہ بات کی جا رہی تھی، لیکن جسٹس بابر ستار صاحب جو آئین اور قانون کے مطابق اپنی ذمہ داری نبھا رہے تھے، انہوں نے پھر لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ کہا کہ آپ انکوائری کر کے، اداروں اور حکومت کو کہا کہ آپ انکوائری کر کے بتائیں کہ وہ اغوا کار کون تھے، کون لے کے گیا تھا، وہ کوئی دہشت گرد تھے، وہ کوئی کرمنلز تھے، وہ کون تھے، اس کی تفصیل تو بتائیں نا، وہ کوئی پولیس والے تھے، وہ CTD کے تھے، وہ کون تھے، وہ تفصیل انکوائری کر کے لیں۔ اتنے میں اس ڈاکٹر عثمان کی جو فیملی ہے، پوری فیملی کا نام ECL میں ڈال دیا گیا۔ اب وہ جو پہلا کیس ہے جو اغوا سے متعلق تھا اور اغوا کاروں کے خلاف کارروائی کا جو تھا، وہ اپنی جگہ پہ ابھی تک زیر التوا ہے، اس پر انکوائری کا حکم دیا ہوا ہے اور تمام اغوا کاروں کی تفصیلات مانگ لی گئی ہیں بابر ستار صاحب کی جانب سے ڈائریکٹ اداروں سے۔ اب وہ معاملہ ابھی زیر التوا ہے کہ اسی اثناء میں جو ڈاکٹر عثمان ہے اس کی فیملی کو نام ECL میں ڈال دیا گیا۔ اب جب ان کا نام ECL میں ڈالا تو عدالت کہتی ہے جسٹس بابر ستار صاحب کی جانب سے 2 نابالغ بچے ہیں جو مائنرز ہیں، ان کا نام ECL میں ڈالا گیا۔ فردر دی ڈسکرپشنز ان دا رپورٹ ہینڈڈ اوور ٹو دا کورٹ ڈیورنگ دی ہیئرنگ ریفلیکٹس دیٹ دی نیم آف ثروت جبین دا مدر آف پٹیشنر نمبر 1 ہیز بین پلیسڈ آن ECL آن دی بیسس دیٹ ہر سن از ایفیلیٹڈ ود داعش، کہ داعش جو دہشت گرد تنظیم ہے اس سے جو ڈاکٹر عثمان ہے وہ داعش کا ممبر ہے یا اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اس بنیاد پہ اس کی والدہ جو بزرگ ہے اس کا نام ECL میں ڈالا گیا۔ No material has been placed before the court to establish the links with the Daesh or the manner in which any of the petitioner were interacting with Daesh، کہ ان کا کوئی انٹریکشن ہے، وہ ان کا کوئی لنک ہے۔ تو عدالت کہتی ہے، جسٹس بابر ستار کہتے ہیں کہ کوئی ایسا ڈاکومنٹ اور کوئی چیز ایسی سامنے نہیں لائی گئی، کوئی ایسی ایویڈنس سامنے نہیں لائی گئی۔ Given that the fundamental rights of the petitioner have been suspended by the state in the instant case، عدالت کہتی ہے کہ اس کیس میں جو ریاست ہے اس نے اپنے ہی شہریوں کے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کو سسپینڈ کر دیا ہے۔ لیٹ سیکٹری منسٹری آف انٹیریئر اپیئر بیفور دی کورٹ اینڈ ایکسپلین، جو سیکٹری داخلہ ہے وہ ذاتی حیثیت میں اس کو طلب کر لیا ہے۔ سب سے جو طاقتور افسر ہوتا ہے وہ سیکٹری داخلہ ہوتا ہے، سیکٹری داخلہ کو ذاتی حیثیت میں بلا لیا ہے۔ اینڈ ایکسپلین ٹو دا کورٹ ایز ہاؤ اتھارٹی ہیز بین ایکسرسائز بائی دی ایگزیکٹو ان دا انسٹنٹ میٹر، کہ کس اختیار کے تحت اور کس طریقے سے جو ایگزیکٹو حکومت ہے اس نے اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے یہ ان لوگوں کے نام ECL میں ڈالے ہیں۔ has been exercised by the executive in the instant matter in the backdrop where a petition for habeas corpus was filed and the son of petitioner، ان حالات میں کہ جب پہلے ہی ان کی ایک habeas corpus کی جو پٹیشن ہے حبس بیجا میں رکھنے کی یا اغوا کی جو پٹیشن ہے وہ زیر التوا ہے، اور جو پٹیشنر نمبر 1 ہے اس کے بیٹے جو پٹیشنر نمبر 3 ہے وہ ریکور ہوا ڈیورنگ دی پروسیڈنگ، دا سیڈ میٹر از اسٹل سب جوڈس، وہ معاملہ اس وقت تک عدالت میں زیر التوا ہے۔ پھر کیوں یہ سارا کام ہوا اور کن گراؤنڈز کے اوپر ہوا؟ that this court is inquiring from the executive as to who abducted petition number 3، جس میں اس عدالت نے ایگزیکٹو کو یہ کہا ہے کہ آپ انکوائری کر کے بتائیں کہ جو ڈاکٹر عثمان کا بیٹا فیضان ہے اس کو کس نے اغوا کیا تھا، ہم اس کی تفصیلات پوچھ رہے ہیں۔ اور یہاں یہ صورتحال ہے کہ آپ نے ان کے نام ECL میں ڈال دیے۔ ڈاکٹر عثمان کی پوری فیملی کے نام داعش سے تعلقات کی بنیاد پر ECL میں شامل کرنے کی رپورٹ پیش کی گئی، لیکن کسی ایک بھی درخواست گزار کا داعش سے تعلق ثابت کرنے کا کوئی مواد عدالت کے سامنے پیش نہ کیا گیا۔ ریاست نے درخواست گزاروں کے بنیادی حقوق معطل کیے تو سیکرٹری داخلہ 24 فروری کو عدالت میں پیش ہو کر بتائیں کہ ایگزیکٹو نے کس اتھارٹی کا استعمال کرتے ہوئے نام ECL میں شامل کیے ہیں، جبکہ پس منظر یہ ہے کہ درخواست گزار کا بیٹا اغوا ہو کر اور عدالتی کارروائی سے اور عدالتی پروسیڈنگ میں بادیاب ہو سکا، اور کیس ابھی بھی عدالت میں ہے اور عدالت ایگزیکٹو سے اغوا کاروں سے متعلق انکوائر کروا رہی ہے۔ اور ایسے میں یہ جو تمام چیزیں اور اس طرح کے جو معاملات کا ہونا یہ سوالات کھڑے کرتا ہے۔ 9 ستمبر کو بادیاب ہونے والے شہری فیضان عثمان کی بادیابی کے بعد پوری فیملی کا نام
ACL में डालने के खिलाफ केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी दाखिला को 24 फरवरी को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। सेक्रेटरी दाखिला पेश होकर बताएं कि किस अथॉरिटी को इस्तेमाल करते हुए नाम ACL में शामिल किया गया। लेट द रिस्पोंडेंट्स फाइल रिपोर्ट एंड पैरावाइज विद इन अ पीरियड ऑफ 7 डेज। अदालत ने तमाम रिस्पोंडेंट्स को कहा है कि वो 7 दिन के अंदर अंदर अपनी जो पैरावाइज कमेंट्स और रिपोर्ट्स हैं वो जमा करवाएं। अ कॉपी ऑफ विच विल बी हैंडेड ओवर टू द लंडन काउंसिल फॉर द पिटिशनर, जिसकी एक कॉपी जो दरख्वास्त गुजार हैं उनके वकला को भी दें। दे ओनली मटीरियल टू बी प्लेस्ड इन अ सील्ड इन्वेलप इज़ द रिपोर्ट ऑफ द इंटेलिजेंस। सिर्फ एक जो इंटेलिजेंस इदारों की रिपोर्ट होगी वो आपने बंद लिफाफे में अदालत में देनी है, बाकी तमाम जो आपकी रिपोर्ट होगी वो आपने पिटिशनर के वकील को भी देनी है। द रेलेवेंट मटीरियल प्रोक्योर्ड बाई द इंटेलिजेंस एजेंसीज टू एस्टैब्लिश दैट द पिटिशनर्स आर लिंक्ड विद दाइश एंड आर हैव बीन कम्युनिकेटेड विद दाइश, जो इस मुतल्लिक होगी कि इनका जो दरख्वास्त गुजार है इनका कोई दाइश के साथ तल्लक है या ये किसी तरीके से उस दाइश दहशतगर्द तंजीम के साथ जुड़े हुए हैं। इससे मुतल्लिक जो इंटेलिजेंस एजेंसियों की रिपोर्ट होगी वो ही सिर्फ बंद लिफाफे में आपने जमा करवानी है, बाकी जो हुकूमती रिपोर्ट होगी वो आपने देनी है और वो अपने पिटिशनर के वकील को भी देनी है ताकि वो भी पढ़ के आए। 1 हफ्ते के अंदर अंदर ये तमाम तफसीलात जमा करवाएं और 24 फरवरी को सेक्रेटरी दाखिला ज़ाती हैसियत में अदालत के सामने पेश होकर अदालत को बताया कि किस अख्तियार के तहत उन्होंने ये सारा कुछ किया है और वो भी उन हालात में जब पहले ही आपके खिलाफ एक दरख्वास्त या पे ज़ेर इल्तवा है। ये तफसीलात जस्टिस, मैंने आपको कहा था कि जब जजेस कार्रवाई करने लग जाते हैं और बुनियादी इंसानी हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ करने लग जाएँ तो कोई भी मामला हो, कोई भी इशू हो, वो कार्रवाई करके दिखाते हैं हुकूमत के ख़िलाफ़। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।